तौरसी अच्छा असिनी नावगे केस कया नई हाफिज की 11 জন দসলা 10টা তাহামে উপস্থিত হইতে উপস্থিতি গেই মানে অনুপস্থিত হই সিং কি গার্জিয়ান কানা গুমদা বা নকো কানা থামনো মাদু থামো সবার পিক রকে দ্বিতীয় যে ওলামা কেরাম কিছু ইনশাআল্লাহ সে জানা ব্যবস্থা তাওরো বেন মাকসুদ ওয়াদ মুক্তাসর তাওরানি Lanci tak sepita di sana. Anduni, aduna agi Ustaz Singh Pembiri ba, ulama keram Singh, dah kuida han Singh jadi, Fauzan biduna, bidai ki matam joragle, akhir doa munazat ki matam joragle, aduna ha koi si koi, ba jamaat insya Allah, aduna kadobai damak ha koi da wanurud ni. Amakta nah ko juling jal birakta sumsu ko la da banina dah ko gi hadiah macasi ko pakhang macasing si jannat ki Allah na haibadi eti pasar wajna orang ulama jat bibiti Allah na si jariya dagi nasi महफिल थी की जरिया दगी मुहस्सद मैदान अवाब देखो नजात के जरिया हलवाना ना दुआ तो बिनी नखु नखु द कबूल तो बिरगदी जजाकल्लाहु खैरियान फनियान खली बार-बार ना कोई वो निसिंग जरी अमक्ता लाखपीर मफम मसीदा स्टेज से लाखपीर का नहा होगी फम्बम तो तैयार हो जकरे लाखपीर का कबूल हो दियाम फगनी हाँ अने शोभना ऐकोगी मुफ्ती जहांगीर साहब ना ऐसा कलेक्शन तो उरम नत्र दो अल्लाह के फजल व करम दगी प्रत्येक की शौक और जोक के साथ दिल के साथ मोहब्बत की कुरान के साथ महफिल के साथ पीरी सिमना नखोइबो आइंदा नौजवान जिस तिंजाउर वे कालुक तो अल्लाह के रसूल वो एक मुसीबत मत नतर दो अदो अल्लाह के रसूल सागी दरूद की मतान दायरे वाम तंग सिगी तो बनी या रब देखो कोई सी अल्लाह के रसूल शीर का कब्र कर मत जिने तंबंगम देखो तो ना सीरे असी कोई सी याउने करिगुम बच्चंग बतारे गदी idana aduna daha maju sing-singam ge amal lam tang Quran gi 30 parani 114 surah ni ada ai badi 61 number maleng khali suratul mulk tabarakalladzi bi yadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir adu surah du kana gumna mukosto ore odre pano solarga allah ge rasul hamesha hipade aisa matun sol ge masige amal mole jari tau kare matam da tum bade hogalak bada eko siram basuyai कलिमा छोड़गनी सूरा बकरा के आयातुल कुर्सी अल्लाहुम्मा बिस्मिका आमुतु आया सुभान अल्लाह कुंतरा गुमतो अल्लाह कुंतरा गुमतो अल्लाहु अकबर कुंतरा मरी सोले हरगा तौबा अस्तगफिर रब्बी मिन कुल्ली ज़ंब व अतूबु इलैहि सोले तुम गदी में आदत तगनी इंशाअल्लाह अदुना लागले उलमा किराम से थुंगरे जजाकल्लाहु खैर ना कोई वो तकलीफ रे वाला वो यादे सुमसो कोई सीधे रुखसत तौर दमनी ना महफिल से रुखसत तौरसी अदुका ना सिंह से karisi laure harga na hakoina khasatan makhwagi damakta aiko ge naujuan sing si ballana islam gi din gi sifa salar be jamat kabul to bibaidna adna na hako je aki bar bar अनुरोध ni अच्छा alhamdulillah summa alhamdulillah aiko gi সংগঠন থেকে যুবক সংঘ থেকে নেই হিলফুল ফুজুল লাইব্রা हिलफुल फजूल से की सभापति वरीबा जनाब शैफुर रहमान महंग पिगनी अलहाज हजरत मौलाना साहबुद्दीन दामद बरकातुहु महकु महन खुदोल महकी मकुन पिगनी हजरत ना कबूल तौबीरा रेगा बारला मखोगी दमकता दुआ तौबी के दमनी इंशाअल्लाह अदुगी मतुंगदा अनि शुबना अखोगी अगेनाव आतिकुर रहमान ना इतुल हजरत मौलाना
शाहजमान मद्दजिल्लाहु अलैहि महाकी वो महाकना महाकी खुदोल असी पीगनी अल्हम्दुलिल्लाह या रब नन कबूल बियो नसी पीरी सुमने अल्लाह जन्नत चाहिए कोई एथि खुता है बदी निकाल फंग बे तौफीक पीरे बे इंशाअल्लाह पीरो जज़ाकल्लाह दुआ तौफीक दमनी मगोय दमकता सलाम अनि अहुम सोबना मुथोय महांगना आया कमरु जमान आया की महांगना पीगनी जज़ाकल्लाहु खैर अल्लाह ना अस्सखी हबीबुल्लाह अल-बखील अदुल्लाह अल्लाह के रसूल सखी अल्लाह मरूफनी अल्लाह नुंसी बखील अल्लाह की दुश्मन नहीं अदे नखोय नसी उलमा किराम ने दान तोसी असी की बजर अदे मुहसर की मैदान दे लोगी एको लोन मकू नेकी दु नेकी को तफंग बायना अमल नामा इंशाअल्लाह अदे मतुंगदा मामून रशीद एको की हाफिज जनाब हाफिज बशीर अहमद महांगोंदा माशाअल्लाह तबारकल्लाह अल्लाह ने कबूल तो उसने इंशाअल्लाह जनाब हाफिज शेख साहब तहाक माँ के दम के दुआ तो बिगदमनी नहा मई लोइन मकी मोकोई लोइन मकी माई के दे पीर में से खासा मई नते माही अच्छा जज़ाकल्लाहु खैर अदी मतुंगदा मेहर आइब्रा मेहरुद्दिल्ला मेहरुज्जमान महाना हजरत मौलाना जहीरुल हक दावत बरकातु महाकू महागना खुदोल पीगनी अच्छा माशाअल्लाह तबारकल्लाह अल्लाह ने कबूल दुआ पी मतम का सलाम हम तो पेश तौर के पी हुई दुआ नहीं मांग तो दुआ पे वालेकुम सलाम दुआ के साथ तकबूल दुआ के साथ पी जज़ाकल्लाहु खैर अदी मतुंदा तारुक सुबदा गफ्फारना अब्दुल गफ्फारना हजरत मौलाना नूर मोहम्मद साहब उस्ताद हाफिजिया मदरसा आदमपुर महांगोंदा पीगनी अल्हम्दुलिल्लाह नहाना कबूल तौर मखवा की दमकदा दुआ तौफीक दमी नहा की प्रतिष्ठान देशी इंशाअल्लाह मतमपुर मक्ता होगी जुबोदोल से बुक भी गनो अदुगी मतुंगदा तरे सुबदा नूर कलाम माशाअल्लाह मिंगसु नूर कलाम नी मागी वहाई कुन मक्ति नूर नी माशाअल्लाह हजरत मौलाना मुफ्ती खुबैब अहमद साहब मुहतमीम कोई मदरसा करना दो मुआज़ इब्न जबल की इंशाअल्लाह महांगुंदे पीगनी नांगुंदे दिहानियां लेते ना खुद बगो कंग मगोगी दुआ से तौफीक दे में इंशाअल्लाह जज़ाकल्लाहु खैर अदी मतुंगदा नेपाल सोबदना शाहिर अच्छा शाहिर इब्न मरहूम निजामुद्दीन महांगुंदा पीगनी जनाब हाफिज सलाउद्दीन उस्ताद मदरसा असागे खोगी चौमुना की मदरसा की मुआजिम ने जबल की नाक दुआ ताऊ दे इंशाअल्लाह अल्लाह ने कबूल तो भी बा अदुगम अपन सुबदना जोसिम जनाब हाफिज रेहानुद्दीन इमामुल ओहो अच्छा अच्छा इमाम दक्षिण जामे मस्जिद की इमाम साहब हम जो खतीब निमाग माशाअल्लाह तबारकल्लाह दुआ तो उदम नहीं खासतन आदुगी मतुंगदा तरा सुबदा नजीर अहमद बा नजी मान जनाब हाफिज शकील नजरा शकील हाफिज शकील अहमद ता करी दोगनी इंशाअल्लाह दुआ तो उदम नहीं नौरी तोलाबानी न कोई मती मगोदी बहुत आलानी अच्छा अदी मतुंगदा तरा माथो इशुबना जनाब बशीर अलीरा बशीरुद्दीन अब्दुल बशीर महांगना जनाब हाफिज कमरुज़्ज़मान कनानो ओहो माशाअल्लाह तबारकल्लाह ज़ानहाती अच्छा जुंगम देखंगे बने मतम से अल्लाह ने कबूल दो मतमनी अनामिन दुआ तो कबूल दो इको मयाम दमकता दुआ तो दमनी अदुमा नहा की सोलन हयात तय्यबा पीने बा आमीन सुम्मा आमीन अल्हम्दुलिल्लाह असीना अहल अमल के उलमा कराम की पी बगी लोजरे बाकी पी के दौर से हाफिज सिंह नहीं हाँ हाँ असी पी रबो कोई रबो माशाअल्लाह तबारकल्लाह अदोजी
hꯧji lo jalle baki hanje leiriba Allah na nasi sahih salamata tasing magi kumsi ki chahida ai lama ani nangre dayo महफिल नसी की पूरा कामयाब नहीं जज़ाकल्लाहु खैर खासतन वाम तक हाई गए हाफिज में छोले से अल्लाह ना हाफिज के साथ और इसु उल्मा हक़वान रब्बानी ओई बीबल वल मकी महमदा असी दुआनी अवायम तंग हाई गए एकोई दी ऐगी इतोल अहल अनिसी ले रिम अल्लाह ने पाकता मखोई एकोई उस्तादी उस्ताद पे काबिल ने मखोई मुकाबला दा एकोई दी आदना सा एक हंगामा मरुगु मन कसुली थी ना इल्म ना अमल ना क्या है कुछ भी नहीं मगर महो की सोहबत तलाइब सी महाखो की दुआ की दमक तलाइब नहीं मखोई ने दुआ तो भी बना ननाई गुनाहगार बंदा है कोई वो ना कोई नुक्सी भी बने मरमदुना अहा के खासतन मयाम द दावत नहीं ऐगी युवा संघ के प्रत्येक बुखाने का बागी ज़ियारत हज बैतुल्लाह हज मकबूल हज मबरूर इमगो नुक्सी बे रौजा ज़ियारत नसीब होल बीबा अदु के साथ साथ ईमान दोले चले चे पर्दा की मनंग दले बीरबा मागे मागे परिवार की पुल मकसो हंज फाउदा तुम बथम में हर गई यूं कई था दो लार के फमिसी मखोई पुर अल्लाह ने कबूल तो हुआ लोन मको हज बैतुल्लाह नसीब होल बतवा तो इब्ने इंशाअल्लाह अदुगा हाफिज ना कोई पुन मक्ता ना मैं महागे उस्ताद सिंह हलमल की आदब और अखलाक मादुदा की हयात चावी कुम्मी मादु तंगबदमनी हलमल जो मगन हाबू नु अल्लाह के रसूल ने कम नु सिरमी अदि मोंग दे कोई पुन मको तौफीक पीने बिबा वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह अदि कोई दुआ तौरनी इंशाअल्लाह अमक दरुद सोला के दरुद इब्राहिम सोलसी अदि हमरा अस्तगफिरुल्लाह दुआ तौरनी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अल्लाह अच्छा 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 अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أستغفر الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حضرات apa nah حضرات nah kau me الفتح اللهم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين اللهم من أحييته منا فأحينا الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان إله العالمين يا أكرم الأكرمين يا مولا نسيك محفل جدا نناي نالك خواهد هنا تون تربا هر طرف تا أين إسابو إنجب دي إوات واليبا نناي گناهگار أهانا ميام کا لوئی نے تھانگل لفظ أيكي بھروسا أهل مل مكوي معذور ويري حيدنا मधुगे वखल थांगत चबनी अल्लाह खासत नसीगी महफिल असीबो
نحن قبول ومنظور تو بالعالمين أكرم الأكرمين أخوي ليباكي علماء مشايخ مهني يوريبا الله العالمين مخوي المجي أهان مبدا حياة الطيبة بين بيون الله العالمين يا الله مخوي حياة ليري بركة بين بيون العالمين يا الله تمنعم ده أخوي ليري كنا سكنا نحالغني أدو دين حتى نخني أدو نأخوي هين سيما متمدا إيمان كلمة سبيل خاتمة تحلبيو أكرم الأكرمين خاصة إمبو وسيجي أيجي ناو نبا بابوجي لربا إبالي لايكيدري أمسون أسيواجي ميام أهل منسون لايكيدري ماك بوبوا ماما يا كوي مهانا دو ليرين العالمين مهانا نهاجي كلام باكي ختم ممتوي مهاجي مناو نبو عامتان پردیس لب حافظ دون سوى الله العالمين قرآن ختم ممتوي العالمين يا الله ختم القرآن أنيسي سو نانا قبول أمس منظور توبنا العالمين يا الله نسيك میں فل کے ساتھ دعا کے ساتھ ناگے کلام مجید ختم منی کی یاوری بلین العالمین يا الله کوئی پن مکگی بالی گوب دنگا سیو کھنگ توبہ گنا کھنگ دن توبہ گنا ودن توبہ گنا ودن توبہ گنا چلگی گنا مٹی گنا کھونگی گنا يا الله روت پر توبہ فوم توبہ پن مک تو يا الله ناگے قدرت کے مکھو مکھو تپاج رہے کن توبہ تو ذکر بنی اگو توبہ تمنا قبول منظور توبہ نانا معاف توبہ العالمین العالم خاصة أي محلة شدقي مكوينا هم أي دول ده أو رمشاني باي العالمين يا جباينا سمجنا سيلي كذا ليلة الجمعاني العالمين بركة الله باي هند لريبني لا يكذبني العالمين عند حوالا توغرني يا الله دوم تو ناي كوشو نong مدني نعلم سر مبون مكسي بنور هارجا ناقي ما جاي هلغني العالمين أكرم الأكرمين كرم متم دلالي كويبو داغي بغي دبوغري تبمغم دلالي يا الله كوي تونغ الشيطان إندرين يا الله سيرم دار الشيطان دوكا تو بموم دوكا دو قلبي رايغا ناغي رحمت کی فریاد سائے کوئی لکم دبمیرے رگا ایمان کلمہ کی ساتھ موضوع حلبین یا اکرم الأكرمين أكرم الأكرمين يقول نوجوان سينو يا الله خاصك يا الله حبيبك يا الله ما کی سنت کی پابندی توفیق پین میلا العالمین یا اللہ پن منگ نانگون سنر بنی نہا کے حافظ نام دبے لگے حفاظت تو رہرگا دنیا کی گناہ کی تھبک تگی دنیا کی جتنے چل سو مت سو گناہ پن مک تگی فضول تھبک تگی شریک بدعت تگی یا اللہ یہود نصارہ کی سجد تگی مکوئی نہ پام تھبک تگی مکوئی بو قلب رگے ایماندار سے بھی العالمین یا اللہ نسگے میں فلمن وعدہ تو متگینا یا اللہ ناز کان بگا پن مکتے سو حفاظت تھمبیون العالمین کریم مدو تور بودی ننگنا نسی تور میں فلسیدہ اے الہ العالمین مادو کی برکت دے بے برکت ہوئی گنی یا اللہ سب کوئی محاسن کے میدان دا یا اللہ کو میں ملمک و نجات کے ذریعہ الہ العالمین اکرم الاکرمین اکھو گئی مائی پاسو لئی گھدرے ipu sila ikidre la halalami ipai tole mai dole chali che den dan lai khidre babar sakta eko hingle pun magi mai ge de hingle me la halalami Allah mago kabristan jannat ke lai golo he bil alamin la alamin imgon si bi rawda de ko gi mag daru de salam ko dol thungal bi صحابہ کرام تبعین تبع تابعین شہداء کرام آدم علیہ السلام دگی جتنے علیہ زمین مکات مومن منالج مکتنگل بالعالمین اکرم الاکرمین تمام جہان مومن منالج پن مکی زمینی بلا اسمانی بلا کوئی گناہ میں رم ندو دگی نانے قلبی و اکرم الاکرمین یا اللہ نا کی حبیب کی علامت قیامت کی پیو دو رہنے اللہ شکرہ علامت پنمتی اوجن لورے مومنا بلا کنی دکتر کبیر آدھنے کریم دا توبنگ محبتو اے اللہ کورونا لو ادھر گئیں دا امکا امی کورونا نے لاغ لہائی جنہ مجید کوری سے اللہ یا اللہ کوئی گناہ کی مرم ننی یا اللہ ہم نے توبہ توجربنی اللہم نسق جنت و نعوذک من النار اللہم فضل من کل بلاء دن و عذاب الاخر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من
من الظالمين اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أكرم الأكرمين أدوكم مكان حفاظة تنبي الله يا رب العالمين أياك خوي هاي بسهيدتي أدوبا يكوكي تمويدا كري لي نحن أوريبني زماد سيدي الله Ya Allah nahan ubi masum begunade hafiz kayam ulama kayam haji kayam ya Allah nahaki banda khatib kayam ustad singh le kaya ting jauri nahani jispo pamdu mahaki mage dai khogi mahfil si nesi du'a qabul muslim manzur bil alamin ya Allah ko sibe mang hajj baitullah hajj maqbul hajj mabrur nasib hal biyo imgon sibe gi rawzal tala as-salatu wassalamu alayka ya rasulullah as-salatu wassalamu ya nabiy Allah hay bagi shuhada gi Allah wa qurad jarak nasib bil alamin ya Allah اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم مصرف القلوب ثبت على مصرف طاعتك اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين اللهم اغفر جميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karena sahabat na hino, ta mohon যুব সংগঠনের পক্ষ থেকে তাবারুক চালিয়ে থাকিনা ব্যবস্থা গাও মাহামদা লাইবেছে আদাকে হইলে তুমি লাইবা মাইজো আই হইছে তো মাহামদা একটা মামাওন দে চাচা দিবেছ মই এর মধ্যে সুবিধা হই কোন লাও সন্ধ্যা হন্তা লেতে লাইবেন সুবিধা সুবিধা তুমি মামাওন দে চাচা লাইবা তাহলে সম্ভব জি আখাজে তে যেতে লাগছে ইনশাআল্লাহ হালকা তো ইয়া ইনশাআল্লাহ Allah lagi sushringkhol je pajah ada. Masyaallah. Faujuk pajah. Akhirnya jazakallah insyaallah. Pura faiz ho raha. Bhai ma bangala iba adu. Ayo bi ma hongala iba de kwa ma hongala iba noi bahang masya ma khal lai. Na? No dunia ke galau. Tasurun nazil. Allahu akbar. Rabbana taqabbal alhamd. Ate kana kana lai de mo panda. Ji. Lai tramala ate. Para masyaallah. Asige ittifaq muttafiq wari si asumna agoy khulani umdilo nama toy ballana jamasi chawhol bi ballana khaba wa atasimu bihablillah jami wala tafarraqu lan habi matugina Allah ko ek majbutam damuti tungal wari mai mapangal soli shaitan na kumai ni made asumna ngonda phugani ngonda phugani made Allah na loem ko hidayat tobiba adu to ato si inshallah khasatan nasi tasheng maki ekogi itol Hazrat Maulana ka आगे हज़रत अलहाज हज़रत मौलाना शेख साहब मोह अनिमा की तकरीर वो हाई मूल्यवान अल्लाह ने कहेंगे मोह की हयात तैयबा काम दुआ तो कदम नहीं आइंदा फंगनी फंगोई मखो के सुहबत नसीब को फंगम जी खुश नसीब नहीं अल्लाह ने हल व बकान